मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने फैसला किया कि जो पॉलिसी रेट है उसको 7% पे बरकरार रखें। इन्फ्लेशन जो है, जो आज से 2 महीने पहले अप्रैल में तकरीबन 9.7% थी, उसमें कमी हुई है और जो जून का जो नंबर है वो 8.9% है। पिछले फिस्कल ईयर का $1.8 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट यानी कि 0.6% ऑफ जीडीपी, ये 10 साल में सबसे कम इसकी सतह है। शरह सूद 7% बरकरार। स्टेट बैंक ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। बरामदात और तरसीलात ज़र मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। जारी खातों का खसारा 10 साल की कम तरीन सतह पर आ गया। महंगाई की शरह भी कदरे कम हो गई। मजीद कमी की जरूरत है। गवर्नर रजा बाकर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, पॉलिसी रेट में मरहलावार तब्दीली का ऐलान। वही चीज़ें, वही मामला जो 2018 को हुए, वही मामला 2021 में नजर आए। 25 जुलाई को आजाद कश्मीर में जमहूरियत हारी है और उससे भी ज्यादा कश्मीर की कौज हारी है। बैनुल अक़वामी फोरम पर जाएगी तो लोग उसकी हकीकत से वाकिफ होंगे। सारा जो इलेक्शन का अमल है वो रियासत के कब्जे में। मामला एक प्री पोल रहीन से शुरू होता है, जब कैंडिडेट्स को बुलाकर कहा जाता है कि अपनी वफादारियां बदल लें। ये वो अमल है जिससे इलेक्शन चोरी होता है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में प्री पोल धांधली का इल्जाम। नून लीग ने नताइज मुस्तरद कर दिए। पैसा बांटकर वोट चोरी किया गया। इंतखाबी अमल रियासती कब्जे में होना बदकिस्मती करार। 25 जुलाई को जमहूरियत हारी। वही कुछ हुआ जो 2018 में हुआ था। डमी वज़ीर आज़म लाकर रियासत को सूबा बनाने की बातें की जा रही हैं। गैर नुमाइंदा हुकूमत कश्मीर कॉज को किस तरह आगे बढ़ाएगी? रहनुमाओं की मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। पैसे की बुनियाद पर आप लोगों के ईमान खरीद सके। आपके बाद लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग जो हैं वो उनके खिलाफ शिकायत है। जो कुछ उन्होंने जिस तरह उन्होंने इस इलेक्शन कमीशन को जिस तरह उन्होंने इसको मतलब पैरालाइज किया, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान ने किया, किसी ने नहीं किया। इमरान खान ने किया, उसके फेडरल गवर्नमेंट ने किया इसको। अगर मैंने फिर इलेक्शन कराना, फिर इलेक्शन कमीशन की जरूरत क्या आजाद कश्मीर के लिए? जितना नुकसान कश्मीर को पहुंचाया, पाकिस्तान के मफाद को सर पे आने वाला वक्त आपको बताएगा। इमरान खान हुकूमत ने इलेक्शन मफलूज किया। पैसे के बलबूते पर लोगों के ईमान खरीदे गए। कश्मीरियों का रोना कहां जाकर रोएं? राजा फारूक हैदर का तहरीक चलाने का ऐलान। अली अमीन गंडापुर और भारतीय वजीर दाखिला में कोई फर्क नहीं। वजीर अमूर कश्मीर इतने ही एक्सपर्ट हैं तो पंजाब और सिंध के ज़िमनी इलेक्शन में भेजें, पता चल जाएगा। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर का चैलेंज। जहाँ जहाँ पे आप इलेक्शन हारेंगे वहाँ पे आप कहना शुरू कर देंगे कि धांधली हुई है। जहाँ जहाँ पे आप जीतेंगे आप कहेंगे नहीं, ये हुकूमत की मकबूलियत ख़त्म हो गई है। तो आप किसी तरीके से अपना जो नैरेटिव है, बयानिया है, उसको आप किसी तरफ तो रखें। बड़े मामलात के ऊपर हुकूमत और अपोजिशन को कुछ मिनिमम चीज़ें आपस में तय कर लेनी चाहिए और शफाफ इंतखाबात उनमें एक अहम चीज़ है। हुकूमत आपकी, पुलिस भी आपके मातहत, फिर भी धांधली का इल्जाम। फारूक हैदर वजीर आज़म के ऑफिस में बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नून लीग आज़ाद कश्मीर में शिकस्त तस्लीम करे, फवाद चौधरी का रद्द अमल। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी। तहरीक इंसाफ का साबिक अमीर जमात इस्लामी अब्दुल रशीद तुराबी को मुशीर बनाने का फैसला। टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर रफीक नैयर और उलमा व मशाइख की नशिस्त के लिए पीर अली रजा बुखारी के नाम फाइनल। वफाकी काबीना ने नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2021 की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में 20 निकाती एजेंडे पर गौर। शुरका को ओवरसीज पाकिस्तानियों को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का हक देने से मुतालिक ब्रीफिंग। नज़ीर चौहान की गिरफ्तारी के कुछ ही देर बाद जमानत। अदालत ने रिहा करने का हुक्म दे दिया। पीटीआई रहनुमा को 1 लाख रुपए के मचल के जमा कराने का हुक्म। कोर्ट लखपत जेल मुंतकिल कर दिया गया। कोई इंतकामी कार्रवाई कबूल नहीं। तरीन ग्रुप का रद्द अमल। इजलास कल तलब। सऊदी अरब की खुशहाली, पाकिस्तान की तरक्की। दोनों मुमालिक ने हर मुश्किल में एक दूसरे का साथ दिया।
شاہ محمود قریشی مسئلہ کشمیر پر سعودی موقف پر شکر گزار، پاکستان کے ساتھ تعلقات کا فروغ چاہتے ہیں، باہمی روابط مزید مضبوط بنائیں گے۔ شہزادہ فیصل بن فرحان کا عزم، دونوں وزرائے خارجہ کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ سعودی وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان، دونوں ممالک کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات، باہمی تعلقات اور کثیر الجہتی تعاون پر تبادلہ خیال۔ فیصل بن فرحان نے دفتر خارجہ میں پودا بھی لگایا۔ آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا کیس، سندھ ہائی کورٹ نے خورشید شاہ کی درخواست ضمانت مسترد کر دی، ٹرائل کورٹ کو جلد فیصلے کا حکم۔ پی پی رہنما کے استدعا پر فیصلہ 12 جولائی کو محفوظ کیا گیا تھا۔ کراچی میں کورونا بے قابو، مثبت کیسز کی شرح 26% سے بھی تجاوز۔ شہر کی سبزی منڈیوں میں داخلے کے لیے ویکسینیشن سرٹیفکیٹ اور ماسک لازمی قرار۔ وبا پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، وزیر اعلیٰ سندھ کا صورتحال بہتر نہ ہونے پر مزید اقدامات کا اندیا۔ کورونا کے وار برقرار، مہلک وائرس مزید 39 جانیں لے گیا۔ 24 گھنٹے کے دوران 3262 نئے مریض رجسٹرڈ، مثبت کیسز کی شرح 6.6% تک پہنچ گئی۔ پی پی 38 سیالکوٹ میں ضمنی الیکشن، میدان کل سجے گا، تیاریاں مکمل، سامان کی ترسیل جاری، حلقے میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات، ہر سرگرمی کو سختی سے مانیٹر کیا جائے گا، الیکشن کمشنر پنجاب کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، مختلف شعبوں کا معائنہ، چاک چوبند دستے کی سلامی۔ عثمان بزدار نے فورس کی پیشہ ورانہ مہارت اور صلاحیتوں کو سراہا، بزدار کی خود بھی پستول سے فائر پریکٹس۔ نور مقدم قتل کیس کے مرکزی ملزم ظاہر جعفر کے والدین اور گھریلو ملازمین سے تفتیش مکمل، عدالت میں پیش، مجسٹریٹ نے جیل بھجوا دیا۔ اسامہ صدقی قتل کیس میں اہم پیش رفت، اسلام آباد ہائی کورٹ نے مقدمے میں دہشت گردی کی دفعات بحال کر دیں، مقتول طالب علم کے والد کی درخواست پر اینٹی ٹیررزم کوڈ کا فیصلہ کالعدم قرار۔ منڈی بہاؤدین میں دیرینہ دشمنی، 4 جانیں لے گئی، گھات لگائے ملزموں کی فائرنگ، پیشے سے واپس جانے والے گولیوں کا نشانہ بن گئے، ملزم فرار۔ شکارپور میں کچے کے علاقے میں پھر آپریشن، پولیس کی ڈاکوؤں کے خلاف پیش قدمی، 10 سے زائد ٹھکانے جلا دیے گئے، شدید فائرنگ کا بھی تبادلہ۔ کیپٹن محمد سرور شہید، نشان حیدر کا 73واں یوم شہادت، مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جان قربان کرنے والے بہادر سپوت کو خراج عقیدت، شہید کی یادگار پر پروقار تقریب، آرمی چیف کی جانب سے پھول چڑھائے گئے۔ امریکہ رواں سال کے آخر تک عراق میں بھی فوجی کارروائیاں ختم کر دے گا، داعش کے خلاف عراقی فورسز کی ٹریننگ اور مدد جاری رہے گی، آئندہ سال سے کامبیٹ مشنز کا حصہ نہیں ہوں گے، صدر جو بائیڈن کا اعلان۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان T20 سیریز کا کل سے آغاز، گرین شرٹس کو چھوٹے فارمیٹ میں واضح برتری، شاہین جیت کے لیے پرعزم۔ لاہور کے 19 سالہ شہروز کاشف کا اعزاز، K2 سر کرنے والے کم عمر ترین کوہ پیما بن گئے، گلگت بلتستان کے نوجوانوں نے بھی K2 پر سب سلالی پرچم لہرا دیا، ٹیم میں علی دورانی، یوسف، حسن، مشتاق اور تقی ہوشے شامل۔